बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ मैं हूं अनीका निसार। वही बात हुई जिसका डर था, वही बात हुई जिसके हवाले से खदशा ये था कि 2 हफ्ते से पहले होने वाला है। कल ही अमेरिका की तरफ से ईरान को 2 हफ्ते का वक्त दिया गया, मोहलत दी गई कि आप सोचिए और मामलात को डी एस्केलेट करने की तरफ जाए। दूसरी तरफ इसराइल यूएसए को कंटिन्यूसली एक तरह से या तो आप उसको सबड्यू करने की कोशिश कह लीजिए या फिर उसको कन्विंस करने की कोशिश कह लीजिए, दोनों में से कोई एक बात हो सकती है। करने की कोशिश करता रहा कि यूएसए किसी तरीके से इस जंग का हिस्सा बन जाए और यूएसए एट द एंड कल रात को इसी जंग का हिस्सा बन गया। वही यूएसए, वही सदर ट्रंप जिन्होंने 2 हफ्ते का टाइम दिया था, वो 2 हफ्ते क्या 2 दिन भी इंतजार नहीं कर सके ईरान के हवाले से। ईरान पर जब ये जंग मुसल्लत की गई इसराइल की तरफ से, तब भी ईरान मेज पर बैठा था और उस मेज पर बैठने के बावजूद भी उसके ऊपर इस जंग का तसल्लुत किया गया। इससे पहले तुलसी गबार्ड, एन इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी इन द इंटेलिजेंस ऑफ यूएसए, उन्होंने कहा था कि इस तरह के कोई भी न्यूक्लियर मिसाइल्स या न्यूक्लियर वेपन्स ईरान के पास मौजूद नहीं है। लेकिन कल जो हमला हुआ वो अच्छा खासा हमला था। ऐसा हमला था जो कि 3 शहरों पर किया गया। एक फर्दो, नेतन्स और इस्फहान पर यह हमला किया गया, जिसके अंदर बंकर बस्टर बम्स भी इस्तेमाल किए गए, B-2 तैयारे भी इस्तेमाल किए गए। इसके अंदर चेयरमैन जॉइंट चीफ स्टाफ जो अमेरिका के हैं, उन्होंने बताया कि 75 मिसाइल इस्तेमाल हुए। 75 मिसाइल्स के अलावा और बम्स के अलावा ये 2 दर्जन से ज्यादा टॉमाहॉक मिसाइल्स इस्तेमाल हुए और 14 के करीब जो है वो SOBs इस्तेमाल हुए हैं। SOBs जो है वो पहली दफा इस्तेमाल हुए हैं यूएसए के। नॉट जस्ट दैट, एक और GBU-57 जिनको बेसिकली मैसिव ऑर्डिनेंस पेनिट्रेटर्स भी कहा जाता है, वो भी इस्तेमाल हुए हैं, जो कि 60 मीटर तक कंक्रीट को भी चीरते हुए अपने हमले की शिद्दत का एहसास दिलाते हैं, वो भी इस्तेमाल किए गए हैं। और ये तकरीबन 13,600 kg के करीब इसके अंदर जो मिसाइल का जो मवाद होता है, जो बॉम्ब का मवाद होता है, वो मौजूद होता है। ये इतने वजनी किस्म के बम गिराए गए इन 3 जगहों के ऊपर। लेकिन एट द सेम टाइम जो स्टेल्थ तैयारे इस्तेमाल किए गए, उनके हवाले से पहले कहा जा रहा था कि या तो वो गुआम या फिर वो डिएगो गार्सिया से उड़ाए जाएंगे। लेकिन बाद में ये पता चला, एक ब्रिटिश जरीदे ने अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक वो सिर्फ और सिर्फ ईरान को या बाकी एयर डिफेंस सिस्टम्स को या बाकी लोगों को कंफ्यूज करने के लिए था। लेकिन असल में ये तैयारे जो हैं वो उड़े मिजूरी से, और मिजूरी से उड़ने के बाद ये पहुंचे और पहुंचने के बाद इन्होंने अटैक किया, जिस रास्ते की जो तवील रास्ता था, इस तवील रास्ते के अंदर उनको रिफ्यूल किया जाता रहा हवा के अंदर ही, विच इज वेरी कॉम्प्लिकेटेड। इतनी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन थी। लेकिन एट द सेम टाइम ईरान के ऊपर हमले में ये जो 3 मुख्तलिफ शहर हैं, इसके अंदर बड़े वाज़ेह तौर पर कहा जा रहा है कि इतना नुकसान नहीं हुआ है। इससे पहले ही 16 और 17 की बीच की रात और 19 और 20 की बीच की रात में कहा जा रहा है कि ईरान ने पहले ही अपने बहुत सारे जौहरी तनसीबात से बहुत सारी चीज़ें अपनी साइड पर मूव कर ली थी। कुछ सैटेलाइट इमेजेस भी आ रहे हैं जिसके अंदर ये वाज़ेह है कि बहुत सारे ट्रक्स की रेल पेल देखी गई है। और IAEA ने कहा है कि अब तक कोई ऐसी इमिशंस नहीं, रेडिएशंस नहीं कैच की जा रही हैं कि जिससे कहा जाए कि बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। लेकिन इसके बाद उनको ये होप है कि इन तनसीबात की, इन जौहरी तनसीबात की बाकायदा तौर पर इंस्पेक्शंस का उन्हें मौका मिलेगा। अजीब बात यह है कि ये जौहरी तनसीबात पहले ही अंडर इंस्पेक्शंस थी और अंडर इंस्पेक्शन होने के बावजूद भी इनके ऊपर हमला किया गया। अब इस हमले के बाद डोनाल्ड ट्रंप, सदर यूएसए, ने क्या स्टेटमेंट दी, सुने। U.S. military carried out massive precision strikes on the 3 key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordo, Natanz, and Esfahan. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat. Strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. There's no military in the world that could have done what we did tonight. Remember, there are many targets left, but if peace does not come quickly, we will go after those other targets with precision, speed, and skill. इसके बाद इस सेंचुरी के यानी 21वीं सदी के सबसे बड़े कातिल और सबसे बड़े जालिम नेतन्याहू की तरफ से भी एक स्टेटमेंट आई। उस स्टेटमेंट के अंदर मुबारकबाद दी गई न्यूक्लियर फैसिलिटीज को खत्म करने के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप को और यूएसए को। Congratulations, President Trump. Your bold decision to target Iran's nuclear facilities with the awesome and righteous might of the United States will change history. It has done what no other country on earth could do. And tonight, President Trump and the United States acted with a lot of strength. His leadership today has created a pivot of history that can help lead the Middle East and beyond to a future of prosperity and peace. President Trump, I thank you. The people of Israel thank you.
اس کے ریبٹل میں یا اس کے رسپانس میں اور جو پورا حملہ ہوا اس کے رسپانس میں فورن منسٹر آف ایران عباس اراغچی کی ایک بہت امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ آئی جس کے اندر انہوں نے اس حملے کی شدید مذمت کی اور شدید مذمت کرتے ہوئے کیا فرمایا سنیں ذرا. The Islamic Republic of Iran condemns in the strongest terms the United States' brutal military aggression against Iran's peaceful nuclear facilities. It is an outrageous, grave, an unprecedented violation of the fundamental principles of the Charter of the United Nations. Not content with such malign actions, the United States itself has now also opted for a dangerous military operation and aggression against the people of Iran. In doing so, the US administration holds sole and full responsibility for the consequences of its actions, including the Islamic Republic of Iran's right to self-defense under the principles of the United Charter. عجیب بات یہ ہے کہ میز پہ بیٹھے ہوئے ایران کو ایک بار پھر میز پہ بلایا جا رہا ہے. وہ ایران جو کہ اس سے پہلے ڈپلومیسی کی بات کر رہا تھا, وہ علی شمخانی جو کہ ڈپلومیسی کے حوالے سے ایک بڑی اچھی خبر دے چکے تھے کہ ایران جوہری تنصیبات یا جوہری جو افزودگی ہے یورینیم کی اس حد تک نہیں لے کر جائیں گے جہاں وہ ہتھیار بنا سکیں. لیکن اس کے باوجود بھی ایران پر حملہ کیا گیا اور اسرائیل نے یو ایس اے کو بھی اپنے ساتھ ہی اس گھڑے کے اندر گھسیٹ لیا. وہ یو ایس اے جس کے حوالے سے ابھی اس ٹائم پر یہ بات آ رہی تھی کہ اس پوری جو پریزیڈنسی کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کسی جنگ کی طرف نہیں جائیں گے بلکہ امن کی طرف جائیں گے. اس کے علاوہ عباس اراغچی نے کہا ہے کہ اب آپ ہمیں دوبارہ میز پر یعنی دوبارہ ڈپلومیسی کی طرف بلاتے ہیں تو اس کو کیسے سیریسلی لیا جائے. It is irrelevant to ask Iran to return to diplomacy because we were in the middle of diplomacy. We were in the middle of talks with the United States when Israelis blew it up. And again, we were in the middle of talks and negotiation with Europeans. Happened only 2 days ago in Geneva when this time Americans decided to blow it up. So it was not Iran but the US who betrayed diplomacy. They betrayed negotiations. I think they have proved that they are not men of diplomacy and they only understand the language of threat and force, and this is very unfortunate. اب پوری دنیا کی طرف سے اور پوری دنیا کے رہنماؤں کی طرف سے ایک سرٹن رسپانس آ رہا ہے. اس کے بعد میں بتاؤں گی کہ جو یو ایس کی طرف سے مارکو روبیو نے کیا کہا, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی کہ دنیا کے عالمی سطح پہ کیا کیا رسپانس کیا. پاکستان نے ایک بہت شدید رد عمل دیا. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی طرف سے ایک بڑی اسٹرانگ سٹیٹمنٹ آئی, اسٹرانگلی کنڈیم کیا گیا. باقاعدہ گورنمنٹ پاکستان کا ایک جو ہے وہ پریس ریلیز آئی, اس پریس ریلیز کے اندر بھی اسٹرانگ کنڈیمنیشن کی بات کی گئی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کا ایرانی صدر کو ٹیلی فون گیا, امریکی حملوں کی مذمت کی گئی, ایران کے ساتھ غیر متزلزل یکجہتی کی بھی بات کی گئی ہے. ناٹ جسٹ دیٹ, اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوتریز نے بھی یہ بات کی ہے کہ جی خطے کے اندر جو پھیل رہی ہے تباہی, یہ پورا ریجن اس ٹائم پہ کلیپس کے دہانے پر ہے. اس کے علاوہ سعودی عرب, عمان, قطر, عراق امریکہ کی کارروائی کو غیر قانونی اور خطرناک قرار دے رہا ہے اور فوری طور پر کشیدگی کو ختم کرنے کا مطالبہ بھی کر رہا ہے. روسی سیکیورٹی کاؤنسل کے نائب چیئرمین دمیٹری نے بھی یہ کہا ہے کہ جی ٹرمپ کو امن کے علمبردار صدر کے طور پر لائے تھے یا وہ آئے تھے, لیکن انہوں نے تو امریکہ کے لیے نئی جنگ چھیڑ دی ہے. ترک وزیر خارجہ کی جانب سے بھی یہ جاری کیا گیا بیان کہ جی ایران پر امریکہ کے حملے سے کشیدگی میں اضافہ ہوگا اور خطرہ بڑھ گیا ہے کہ ایک ایٹمی تنازع کو صرف مذاکرات سے حل کیا جا سکتا تھا وہ نہیں اب ہوگا. اچھا, اب امریکی سیکرٹری دفاع اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کی جو مشترکہ پریس کانفرنس ہے اس کے اندر امریکی سیکرٹری دفاع پیٹ نے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل ڈین کین کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس کی تھی. اس کے اندر انہوں نے کہا کہ جی ہم نے ایران کا ایٹمی پروگرام تباہ کر دیا ہے, دنیا کو امریکی صدر کی بات سننا ہوگی. اگر ایران نے امریکہ پر حملہ کیا تو اس کی کسی بھی مزاحمت سے کا پہلا جو ہے وہ بھرپور جواب دیں گے ہم. امریکہ نے اس کارروائی کو آپریشن مڈ نائٹ ہیمر کا نام دیا ہے اور یہ ایک انتہائی خفیہ مشن تھا اور واشنگٹن میں بہت کم لوگوں کو اس کے بارے میں پتا تھا. اس وقت اس حوالے سے معلوم ہوا جب یہ آپریشن ہو رہا تھا, یہ ہو چکا تھا. تاہم ایران کے سرکاری ٹی وی پر یہ کہا گیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو فردوں کی جوہری تنصیبات کو تباہ کرنے کے حوالے سے چکمہ دے رہے تھے اور حملے میں فردوں کے داخلی اور خارجی راستے پر صرف اور صرف 2 سرنگوں کو ہی نقصان پہنچا ہے. ایز سچ کو بہت بڑا نقصان نہیں ہوا, لیکن یہ بھی یاد رکھیے کہ کچھ جگہ سے یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ شاید کہیں یو ایس اے نے ایران کو اس سے پہلے انفارم کر دیا تھا یا نہیں کیا تھا. کچھ ذرائع یہ بھی باتیں کر رہے ہیں. بہرحال اس حوالے سے بات کرتے ہیں. میرے ساتھ
जो मेहमानान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। एम्बेसडर एजाज चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एजाज अहमद चौधरी साहब साबिक सेक्रेटरी खारजा रह चुके हैं। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द शो। हमारे साथ जॉन हुसैन साहब मौजूद हैं, ईरानी सहाफ़ी हैं। बहुत शुक्रिया जॉन साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द प्रोग्राम एज वेल। सबसे पहले जॉन साहब मैं आपसे स्टार्ट करूंगी एंड देन आई विल टेक द एक्सपर्ट एनालिसिस ऑफ चौधरी साहब। मुझे बताइएगा, कुछ जगह ये खबर आ रही है, कुछ सैटेलाइट इमेजेस आ रहे हैं कि ईरान में जो स्पेशली फॉर्दो की न्यूक्लियर फैसिलिटी है उससे बहुत सारा मवाद ऑलरेडी खाली कर लिया गया था। क्या ये बात दुरुस्त है? जी बिल्कुल दुरुस्त है, कंफर्म्ड है ईरान की तरफ से भी और सैटेलाइट इमेजरी जैसा कि आपने बिल्कुल सही कहा उसकी तरफ से भी। 16 और 17 जून को या आगे पीछे एक दिन लगा लें जाके ईरानियंस जो इनकी कमांड थी उन्होंने स्टॉक पाइल मूव किया फ्रॉम फोर्डो टू एन अनडिस्क्लोज लोकेशन। उसके अलावा बाद में 1-2 दिन बाद जाके फोर्डो की जो एंट्रेंस और एग्जिट के टनल्स थे उसके अंदर रेत डाली गई बहुत सारी ट्रक्स के थ्रू। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि स्टॉक पाइल मूव कर लिया था तीनों साइड से जो हिट हुई हैं, और पहले भी ईरान जो है वो अपनी न्यूक्लियर फैसिलिटीज को खाली कर चुका है इन द प्रिपरेशन ऑफ व्हाट इज गोइंग टू कम। अच्छा, ये बात कहना कि अमेरिका ने भी पहले ही ईरान को आगाह कर दिया इस तरह का कोई हमला होने वाला है ताकि एक जमा खर्च हो जाए, ज़बानी जमा खर्च से ज्यादा एक प्रैक्टिकल जमा खर्च हो जाए, ये बात दुरुस्त है या नहीं? आई थिंक इट वुड बी अ फैलेशियस आर्गुमेंट टू मेक। गलत होगा ये कहना कि मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि गलत होगा कहना कि अमेरिका ने बता दिया है। देखिए क्योंकि फिर फायदा क्या हुआ, मतलब क्या करना था अगर बता दिया है, और पॉइंट ही अगर न्यूक्लियर फैसिलिटीज को स्ट्राइक करना और यूरेनियम को डिप्लीट करना या खत्म करना था तो फिर पॉइंट क्या, क्यों बताया? हाँ। ताकि वो स्टॉक पाइल अपना मूव कर लें। अच्छा जी चलें कह लेते हैं फेस सेविंग के लिए बताया कि चलें आप हमें मार लें, हम आपको बाद में मार लेंगे। हाँ। फिर उसमें ईरान क्यों अभी इजराइल को जो है वो अटैक कर रहा है? आप देखें बायोकेमिकल फैसिलिटी के ऊपर अटैक किया ईरान ने आज, मॉडर्न वेपन खैबर शिकन जो मिसाइल है वो लॉन्च किया है आज। तो अच्छा खासा रिबर्ट होती है, you're right। अच्छा तो एंड कंफर्म भी यहाँ पे भी लोकली कंफर्म किया जाता है कि कोई ऐसी इंफॉर्मेशन यूनाइटेड स्टेट्स ने नहीं दी। अच्छा, अब स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को बंद करने की बात हो रही है। आई जस्ट वांट टू गेट दिस पॉइंट फ्रॉम यू इन अ बिट। मैं आपकी तरफ वापस आती हूँ जॉन साहब। एम्बेसडर साहब, अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अमेरिका की सफारत को कौन ट्रस्ट करेगा? एक जगह आपने मेज पे बिठाया हुआ है ईरान को, आप मेज पे बैठे हुए ईरान को इसराइल के थ्रू हमला करा देते हैं या आपको घसीट लिया जाता है हमले में, या वट एवर द सिचुएशन अरोज। ऐसा हो नहीं सकता कि इसराइल हमला करे और यूएसए को पता ना चले। और उसके बाद हमला करने के बाद उनकी न्यूक्लियर फैसिलिटीज को अटैक करने के बाद जो कि आईएई एजेंट को एक्चुअली जाकर इंस्पेक्ट करता है, दिस इज अ क्लियर वायलेशन ऑफ इंटरनेशनल लॉ एज वेल। अब वो कह रहे फिर मेज पे आ जाए, अब क्यों आए ईरान मेज पे? नहीं, इन्होंने तो खुद सारी सफारतकारी जो है उसको खुद सैबोटाज किया है। पहले तो सबसे पहले तो 2015 में जो एग्रीमेंट हुआ था डोनाल्ड ट्रंप साहब ने उसमें से निकला था, डील तो हो चुकी थी। फिर ईरान के साथ दोबारा की तो छठा राउंड होना था, तो एन उससे पहले इसराइल ने अटैक कर दिया। तो अब आपने जब सारे रास्ते खुद बंद कर दिए डिप्लोमेसी के, मैं तो हैरान होता हूँ। इवन यूरोपियंस भी जब ये बात करते हैं कि जी चले बातचीत का वक्त है, भाई क्या वक्त है बातचीत? ने तो सारे रास्ते मसदूद कर दिए हुए बातचीत के। हाँ। इस वजह से मेरे ख्याल में अमेरिका का जो स्टैंस है इस वजह यूं कहिए कि डोनाल्ड ट्रंप साहब का जो स्टैंस है उसमें बहुत तजादात नजर आ रहा है। यानी ये जो आपने सही कहा कि वो न्यूक्लियर फैसिलिटी जो आईएई की इंस्पेक्शन में थी, जबकि इजराइल की जो न्यूक्लियर फैसिलिटीज है वो आईएई के पास कभी भी इंस्पेक्शन नहीं हुई, तो उनसे दुनिया को खतरा नहीं है, लेकिन ईरान वाले से खतरा है। तो एक तजाद बहुत बड़ा है। ऊपर से फिर आपने कहा कि जी 2 हफ्ते बाद मैं फैसला करूंगा, और अचानक आपने इस तरह क्या आप ब्लफ कर रहे थे? तो बड़े अफसोस की बात है। और साथ ही साथ तारीख से भी नहीं सीखते हैं कि किस तरह जो भी जंग लड़ी है अमेरिका ने उसके अंदर मसाइल पैदा हुए हैं। वियतनाम की जो जंग थी या इराक की जो जंग थी या अफगानिस्तान तो छोटा मुल्क था, फिर भी इतना मसला हुआ। ये तो बहुत बड़ा मुल्क है, कई गुना बड़ा मुल्क है, रकबे में भी आबादी में भी। तो अगर ये अफरा तफरी भी इसमें डाल भी देते हैं, ये तबाही फैला भी देते हैं, तो भी ये तो अभी नजर आ रहा है ना आपको
पहले भी यही हुआ था, जब आपने शॉक एंड ऑफ कर लिया बाकी जगहों पर भी तो कोई फायदा तो नहीं हुआ, उसका नुकसान ही हुआ था। नुकसान तो हुआ और नुकसान हो भी रहा है, और ये इसराइल के पीछे पीछे चलते रहे तो दुनिया को तबाह कर देंगे उसको खुश करते करते। एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात थी कि डोनाल्ड ट्रंप ने एट द एंड गॉड ब्लेस अमेरिका और गॉड ब्लेस इसराइल की बात की, यानी या तो सबमिशन एक्सेप्ट कर लिया या क्या हुआ, वी डू, इट्स कंप्लीटली बैफलिंग राइट नाउ। लेकिन अम्बेड साहब मुझे ये भी बताइएगा कि अगर तो फॉर एग्जाम्पल आप ये कहते हैं कि ईरान अंडर आर ड्यूरेस वो करे जो हम कह रहे हैं, तो एनपीटी का वो सिग्नेटरी है, इंटरनेशनल लॉज का वो जो है वो फॉलो कर रहा है, वो अपने सिविल अगर इस्तेमाल के लिए अगर ईरान यूरेनियम एनरिचमेंट कर रहा है तो वो तो लीगल काइंड ऑफ ब्रैकेट्स के अंदर है। तुलसी गबार्ड ये कह रही है कि इस तरह की कोई सिचुएशन नहीं है। 1995 से नेतन्याहू कह रहे हैं कि जी ईरान 5 महीने में 6 महीने में कोई जौहरी तंसीबात के अंदर अपने जौहरी हथियार बना लेगा, वो आज 30 साल गुजरने के बाद नहीं हो सका। तो अब ये बताइएगा कि यूएन, आईएईए, इन सारे इंस्टीट्यूशंस पे भी कौन ट्रस्ट कर सकेगा कि एक गुंडा अगर दुनिया के अंदर कोई बन गया है इसराइल के नाम पर तो उसको कोई रोक नहीं पा रहा है? व्हाट्स द यूज ऑफ दीज इंस्टीट्यूशंस देन? देखिए, जो इंटरनेशनल लॉ नाम की कोई चीज अब रह नहीं गई, ना ही वो रूल बेस्ड वर्ल्ड ऑर्डर रह गया, और उसकी ये धज्जियां बदकिस्मती से वही मुल्क उड़ा रहा है जिस मुल्क ने ये तरतीब दिया था आज से 80 साल पहले। तो ये तो दुनिया के लिए बहुत ही एक मुश्किल वक्त आया है, क्योंकि वही मुल्क जो है ना ये सब तबाहकारी कर रहा है। इसराइल के हवाले से भी अमेरिका को सोचना चाहिए, और मेरे ख्याल में अमेरिका में बहुत सारी आवाजें उठ रही हैं। असेंबली पर उसकी मैं आवाज सुन रहा था, जो सेनेटर हैं बर्नी सैंडर्स, जी बर्नी सैंडर्स भी कह रहे थे, प्रेसिडेंट क्लिंटन को भी मैंने सुना है आवाज यही कहते हुए, क्योंकि वहां पे भी ये है कि जी आपने ये गैर कानूनी काम इवन अमेरिका के कवानीन के हिसाब से भी किया, क्योंकि वहां तो कौन फैसला करती है, तो कोई कानून नहीं है, उसकी तमाम धज्जियां बखेरी जा रही हैं। ये बहुत गलत प्रेसिडेंट हो रहे हैं। पहले भी जब इन्होंने इराक पे हमला किया था 2003 में, तो वो एक यूनिलैटरल था, प्रीएम्प्टिव था, उसका प्रेसिडेंट फिर कई जगह पे फॉलो किया गया, कई जगह। आज भी जो आप ये काम कर रहे हैं बाद में दुनिया में और जगह फॉलो होगा। ये अमेरिका बहुत अजीब किस्म की रवायत सेट कर रहा है। ये तो सच्ची बात है कि अफसोस भी होता है। अच्छा, आपने बर्नी सैंडर्स की बात की है अब्बास साहब, आपने बर्नी सैंडर्स की बात की है, मैं थोड़ी देर में चलाऊंगी भी, लेकिन स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ के बारे में जॉन ये खबर भी आई थी, बल्कि बाकायदा मेरे अपने ईरानी ज़राए से भी बात हुई कि ये डिसाइड हो ही चुका है, या हो चुका समझ लीजिए, कि स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ को बंद कर दिया जाएगा। अब इसका कोई फॉर्मल डिसीजन अभी तक नहीं आया है। दुनिया की इकोनॉमी मफलूज होकर रह जाएगी। एक जियोग्राफिकल पॉइंट है जो कि, या स्ट्रेंथ है जो ईरान के पास मौजूद है, तो उसको इस्तेमाल करने में या उसकी अनाउंसमेंट में कोई देर क्यों हो रही है? देखिए, इंटरनल जराए से मुझे भी जो पता चल रहा है वो यही चल रहा है कि जो इनके सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्ला खामनाई, उन्होंने भी प्री अप्रूव कर दिया था स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ का ब्लॉक करना। बोला जा रहा है, आई एम नॉट श्योर इफ दैट्स ट्रू और नॉट, ऑफ कोर्स टाइम बताएगा, बट बिल्कुल ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद करने की बात की है। एट द सेम टाइम जो इनके बेसिस हैं, यूनाइटेड स्टेट्स के स्ट्रेटेजिक एसेट्स हैं, यहाँ पे भी हिट करने की बात हो रही है इन द मिडिल ईस्ट एंड द रीजन। एट द सेम टाइम रेड सी के अंदर भी हुतीज ने कह दिया है कि अब हम सपोर्ट करेंगे। 2023 से अक्टूबर से लेकर 2024 मार्च तक वो लोग हिट करते हुए आए हैं यूनाइटेड स्टेट्स के साथ। बाद में सीज फायर हो गई, वो अलग बात है बहरहाल, लेकिन बिल्कुल प्लान्स कंफर्म्ड हैं इनकी तरफ से। देर क्यों हो रही है या रिस्पांस क्यों नहीं आ रहा इतने जल्दी? आई वुड से कि अभी भी डेवलपिंग सिचुएशन, आई एम श्योर थोड़ा सा एडमिनिस्ट्रेटिव डेडलॉक्स होते हैं इन चीजों में, तो वंस इट इज फॉर्मलाइज्ड आई एम श्योर इट विल बी अनाउंस्ड। बड़ी अच्छी की है एजाज साहब ने इंटरनेशनल लॉ कि बिल्कुल यहाँ पे लोग महसूस कर रहे हैं कि इंटरनेशनल लॉ जो है सिर्फ उन्हीं कंट्रीज के ऊपर एनफोर्स किया जाता है जो दूसरी साइड पे, या कह सकते ईस्टर्न या सदर्न साइड पे होती हैं। आईसीसी की जो रूलिंग थी नेतन्याहू के ऊपर और उनके मिनिस्टर स्मोट्रिच और इन सब के ऊपर जो बात जो थी, उसके ऊपर भी कोई इन्फोर्समेंट नहीं हुई। यूरोप ने भी घुटने टेक लिए। इन लोगों का, ईरानियों का ये कहना है कि दे कैन नॉट डिपेंड ऑन द इंटरनेशनल लॉ एंड इट डजंट हैव इनफ स्ट्रक्चर। इनका कोई ग्रैंड नॉर्म नहीं है कि वो उसके ऊपर रिलाई कर सके। तो ऑब्वियसली ये जो है एनपीटी से भी निकलने की अब बात करें कि हम एनपीटी में भी नहीं रहेंगे। और एक और बात मैं कर दूं, देखिए यूएस का भी कोई, अब उनके एलाइज ट्रस्ट किस तरीके से करेंगे उनको? रशिया यूक्रेन के ऊपर बमबारी अगर कर भी रहा है तो यूएस यूक्रेन को किस तरीके से ज़ेलेंस्की को जलील किया डोनाल्ड ट्रंप साहब ने, मतलब अब एलाइज का भी भरोसा उठना शुरू हो जाएगा इस चीज से। तो आई रियली लाइक एज अ सब पॉइंट एज वेल।
نہیں وہ he absolutely is right کہ یوکرین نے جو ہے وہ اپنے نیوکلیئر آرمز فورگو کیے یا نیوکلیئر کیپیبلٹی فورگو کی, اس کے ساتھ جو ہوا اس کے ساتھ کوئی نہیں کھڑا ہوا. ایران کو نیوکلیئر کیپیبلٹی بنانے نہیں دے رہے, لیکن ایمبیسڈر صاحب اعزاز چودھری صاحب, ایک ملک اگر اس پوری دنیا کے لیے خطرہ بنا ہوا ہے نیوکلیئر ویپنز کے حوالے سے تو وہ تو اسرائیل ہے. مڈل ایسٹ کے اندر اگر اس طرح کی کوئی تھریٹ ہے تو وہ تو اسرائیل ہے. نہ تو وہ کسی ایم پی ٹی کا حصہ ہے, نہ وہ اپنی کسی فیسلٹی کو انسپیکٹ کرنے دیتے ہیں, نہ دنیا میں کسی کو پتہ ہے کہ ان کے پاس 70 ویپنز ہیں, نیوکلیئر ویپنز ہیں, یا پھر 400 ہیں, یا پھر اس سے بھی زیادہ ہے. نوبڈی نوز ایگزیکٹلی کہ ان کی نیوکلیئر فیسلٹی میں چل کیا رہا ہے. وہ کسی کو کیوں نظر نہیں آتا ہے؟ اور اگر چلیے امریکہ کو نظر نہیں آ رہا تو یورپ ہے, رشیا ہے, چائنا ہے. ناؤ ول دے اسٹیپ ان؟ لیکن سارے اس بات کو محسوس تو کر رہے ہیں کہ سارے تو نہیں, جو اہل مغرب کو چھوڑ کر, کہ جارحیت اسرائیل نے کی اور ایران تو جواب دے رہا ہے. لیکن میں تھوڑا حیران بھی ہوتا ہوں جب مغرب کے میڈیا میں یہ کہا جاتا ہے کہ اصل میں ایران نے جارحیت کی اور اسرائیل جواب دیا, جو بڑی ہی مطلب عجیب سی بات ہے. لیکن مجھے خوشی ہے کہ کم از کم اسرائیل جو ہے اس کو کوئی جواب تو جا رہا ہے نا ایران کی طرف سے. پہلے تو اس یہ ہوا نا کہ وہ بیچارے جو غزہ میں لوگ ہیں ان کے اوپر آپ بم برساتے تھے, کوئی جواب نہیں آتا تھا. عرب ممالک زیادہ تر ابراہمز اکارڈ میں چلے گئے, تو واحد ایک ایران رہ گیا نا اس کے سامنے جو کھڑا ہے ابھی تک, اور تو کوئی ملک نہیں کھڑا ہوا اسرائیل کے سامنے. تو ایک لحاظ سے اس کو اخلاقی ہمدردی تو حاصل ہے, وہ بڑی طاقتوں کی بھی ہے, روس کی بھی ہے, چین کی بھی ہے, پاکستان جیسے ممالک کی بھی ہیں. ٹھیک ہے جنگ میں شامل نہیں ہوتے ہیں سارے ایک دم سے, کیونکہ وہ جنگ بہت زیادہ پھیلنے کا خطرہ ہے. امریکہ نے بھی میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا رسک لیا اس جنگ میں آنے کے بعد. صاحب آئی ایم سوری آئی ایم کٹنگ یو شارٹ, لیکن یہی بتا دیجیے گا, یہ جو جنگ کو پھیلانے کی بات ہو گئی ہے, جو خدشہ سب ایک طرح سے ایکسپریسلی بھی اور اوورٹلی کوورٹلی دونوں طریقے سے بتا رہے تھے, مجھے بتائیے گا آپ کو لگتا ہے ورلڈ وار 3 تک ہم لوگ پہنچ ہی چکے ہیں؟ ابھی تو نہیں, لیکن پہنچ سکتے ہیں. دیکھیں اگر یہ چلتا رہا اسی طریقے سے, خالی ابھی آپ بات کر رہی تھی کہ اسٹریٹ آف ہارمز کو بند کر دیا جائے, آپ کو پتہ ہے اس کی کتنی امپلیکیشنز ہیں؟ میسو. 20% دنیا کے آئل کی ترسیل جاتی ہے وہاں سے, تو اس لیے چین وغیرہ سب لوگ متاثر ہوں گے. ٹھیک ہے چین شاید رشیا سے لینا شروع کر دے گا, ہر کوئی اپنے اپنے طریقے سے, لیکن یورپ بہت بری طرح سے متاثر ہوگا, ہمارے جیسے ممالک بہت زیادہ متاثر ہوں گے, دنیا بھر میں مہنگائی بڑھ جائے گی, کئی مسائل بڑھیں گے. پھر اگر امریکہ کے اڈوں کے اوپر اٹیک ہوتا ہے تو امریکہ کی کیا عزت رہ جائے گی؟ ٹھیک ہے ایران پہ تو اٹیک ہو ہی رہا ہے نا, تو تھوڑے اور کھا لیں گے مار. لیکن میں کہتا ہوں ان کی ہمت ہے اور ان کو داد بھی دینی چاہیے کہ وہ بڑی حوصلہ مند قوم ہے کہ انہوں نے بیٹھے نہیں ہیں. مجھے کبھی کبھی اسی طریقے سے نظر آتا ہے کہ جس طرح پاکستان کے خلاف ہندوستان نے جارحیت کی تو وہ بھی تکبر اور گھمنڈ میں ڈوبے ہوئے تھے, تو پاکستان نے بھی کھل کر جواب دیا تھا. تو مجھے خواہش اور امید تو ہونی چاہیے کہ ایران بھی یہ جواب دے گا, کیونکہ اس کے بغیر یہ ظلم رکتا نظر نہیں آ رہا. جب تک آپ یہ دنیا کچھ اس طرح بن گئی ہے کہ طاقت کی جواب کی سمجھتے ہیں. You're absolutely right چودھری صاحب. اب ڈپلومیسی بھی تب شروع ہوتی ہے جب آپ اچھا خاصا تھپڑ کے بدلے میں تھپڑ کا جواب دیں. جان صاحب کہ ہم سے ڈسکنیکشن ہو گیا, ادروائز وڈ ہیو آسکڈ کہ اگلے کچھ دنوں کے اندر آپ کیا ہوتا ہے وہ دیکھ رہے ہیں, لیکن اینی وے اسی سیگمنٹ کو ریپ اپ کرتے ہیں. چودھری صاحب تھینک یو ویری مچ. اعزاز احمد چودھری صاحب فار جوائننگ می ان دی پروگرام, اٹس اے پلیزر ہیونگ یو. جان حسین ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ آپ کا بھی, آپ نے جوائن کیا. بریک کی طرف جائیں گے, ہمارے ساتھ خرم دستگیر صاحب موجود ہوں گے. ڈپلومیسی کے حوالے سے پاکستان اور انڈیا کے میٹر میں وہ بہت سارے ممالک سے ہو کر آئے ہیں, اور اس ٹائم پر کیا سچویشن تھی اور اب کی ٹائم پہ کیا سچویشن ہے ود ریگارڈز ٹو اسرائیل اینڈ ایران, ان سے بات کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. پاکستان کا ریاکشن بڑا امپورٹنٹ ہے, اس لیے کیونکہ نیتن یاہو اس سے پہلے کہہ چکے ہیں کہ ایران کے بعد پاکستان کی باری ہے, اور اگر ایران کے بعد پاکستان کی باری ہے تو پاکستان کے پاس تو نیوکلیئر آرمز ہیں, ڈکلیئرڈ ہیں, اور ایک بڑی جوہری طاقت بھی ہے. اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ خرم دستگیر صاحب موجود ہیں, جو کہ پی ایم ایل این کے سینئر رہنما بھی ہیں, سابق وفاقی وزیر برائے خارجہ اور دفاع بھی ہیں. بہت شکریہ خرم صاحب, آپ نے جوائن کیا. آپ اس امپورٹنٹ پورے کوہورٹ کا حصہ بھی تھے, یا وہ لوگ جو گئے پاکستان کا موقف دنیا میں بتانے کے لیے انڈیا اور پاکستان کی وار کے حوالے سے. لیکن خرم صاحب سب سے پہلے ذرا اسرائیل اور ایران کی بات کریں تو اس پوری سچویشن میں پاکستان کے بالکل ہمسائے میں یہ کام ہو رہا ہو ایک ایسے ٹائم پر جہاں پاکستان آلریڈی اپنا کنسرن ریز کر چکا ہو کہ اسرائیل پوری دنیا کے اندر جارحیت پھیلا رہا ہے اور نیوکلیئر فیسلٹیز کو اٹیک کر دے, وہ بھی امریکہ اٹیک کر دے, اس پر پاکستان کا ریاکشن کیا ہوگا؟ کسی بھی جنگ میں جوہری تنصیبات کو نشانہ نہیں بنانا. ابھی یہ دونوں ریڈ لائنز کراس ہوئی ہیں,
ایک اسرائیل نے کی ہے اور امریکہ نے تو دونوں کو بیک وقت کیا ہے. تو لہٰذا ہمیں اس پر جو ہے اپنی زمین کا دفاع کرنا ہے. سب سے پہلے ہمیں پاکستانیوں 24 کروڑ پاکستانیوں کا دفاع کرنا ہے, اپنے مفادات کا دفاع کرنا ہے. تو لہٰذا اس پہ ہمیں پاکستان نے ایک سخت جو سٹیٹمنٹس آپ نے دیکھی ہیں, پہلے جو ڈپٹی پرائم منسٹر نے استنبول میں سٹیٹمنٹ دی, پھر خود فیلڈ مارشل نے وہاں واشنگٹن سفارت خانے میں جو گفتگو کی, اور اب اس سے تھوڑی دیر پہلے آپ کے پروگرام سے جو وزیر اعظم پاکستان نے ایران کے صدر سے بات کی ہے ٹیلی فون پر, اس میں بھی اس کا اعادہ کیا گیا ہے کہ ہم اس کا سخت ترین نوٹس لیتے ہیں اور مذمت کرتے ہیں. تو پاکستان نے اپنا سٹینس لے لیا ہے اور اسی کی بنیاد پر ہم آگے چلیں. خرم صاحب, اب مسئلہ یہ ہے کہ اب بار بار یو ایس پریزیڈنٹ کی طرف سے پہلے بھی کہا جا رہا تھا کہ کمپلیٹ سرنڈر. اب جب سپیچ دی ہے اس اٹیک کے بعد تو ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ واپس میز پر آ جائیں ایران کو. اور پرابلم ہے کہ اس ساری صورتحال شروع ہونے سے پہلے ایران میز پہ تھا. اس سچویشن کے سٹارٹ کے بعد بھی ایران بات چیت کر رہا تھا. ایران یہ کہہ رہا تھا کہ یو ایس انوالو ناؤ, بٹ یو ایس ڈڈنٹ لسن. اب اور پھر کل جو ہے وہ 2 ہفتے کا ٹائم بھی دیا گیا ایران کو کہ 2 ہفتے میں سوچ لے. وہ 2 ہفتے نہیں گزرے, 2 دن نہیں گزرے اور اٹیک کر لیا گیا. تو اب میز پہ آنے کی اس جو انویٹیشن آف یو ایس اے ہے ٹو ایران, اس کو ایران ٹرسٹ کیسے کرے گا؟ یہ نہیں, ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا. امریکہ نے اپنی سفارتی ساکھ کو بہت نقصان پہنچایا ہے کہ جب انہوں نے خود کہا تھا کہ 2 ہفتے کا ایک پیریڈ ہے جس کے اندر ڈپلومیسی کو موقع دیا جائے گا. اس سے پہلے حالانکہ صدر ٹرمپ نے یورپین جو کوشش تھی اس کا بھی ٹھٹھا اڑایا اور اس کو کہا کہ یہ تو بیکار ہے اور اس کی ضرورت نہیں ہے. تو ہم ایک ایسے دور میں داخل ہو گئے ہیں جہاں جو دوسری جنگ عظیم کے بعد کا جو رولز بیسڈ ورلڈ آرڈر تھا وہ تو ٹکڑے ہو کے اب زمین پر پڑا ہے, اور وہاں امریکہ اپنی ذمہ داریاں لینے کے لیے تیار نہیں ہے, لیکن اپنے بڑے تنگ نظر مفادات کے لیے جو ہے وہ دنیا میں ایسے اقدامات لے رہا ہے جس سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ 2003 میں عراق کے اوپر جو حملہ تھا اس کے بعد سب سے بڑا اسٹریٹجک بلنڈر جو ہے امریکہ نے کل کیا. An interesting comparison as well, کیونکہ اس ٹائم پر عراق میں ویپنز آف میس ڈسٹرکشن کا ایک پرمائز بنا کر اٹیک کیا گیا تھا, وہ بھی نہیں تھے. اس بار نیوکلیئر آرمز کا پرمائز بنا کر ایران پہ اٹیک کیا گیا, وہ بھی نہیں تھے اکارڈنگ ٹو تلسی گبارڈ. اور ڈونلڈ ٹرمپ نے خود بھی یہ بات کہی ہے کہ ابھی اس طرح کی کوئی نیوکلیئر آرمز کی طرف نہیں جا رہا ہے ایران. سو اٹ ڈزنٹ میک سینس. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم خرم صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ اب ایون پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس یا اسٹیبلشمنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس سے زیادہ یونائٹڈ اسٹیٹس میں اسرائیل کی چل رہی ہے؟ جی, اصل میں اسرائیل اور وائٹ ہاؤس ساتھ ہیں, اور وائٹ ہاؤس اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں پہلے ہی ایک خلیج تھی جو صدر ٹرمپ کی ایک خاص سو کالڈ حکومتی پالیسی ہے کہ وہ وائٹ ہاؤس سے بیٹھ کے ساری پالیسی بناتے ہیں. اور وہ جو پورا ایک پروسیس تھا جس کے لیے امریکہ مشہور تھا کہ یہ نیشنل سیکورٹی کاؤنسل ہے اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے اور مختلف محکمے اپنا انپٹ دیتے ہیں, صدر ٹرمپ نے تو ہر چیز کو جو ہے وہ شارٹ کٹ فیوز کر دیا ہے, اور وہ جب وہ سمجھتے ہیں کہ انہیں کوئی کام کرنا ہے تو وہ کر گزرتے ہیں. اور اس وقت ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ اور امریکہ کا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ, دوسرے بھی ان کے جو بہت بڑے ادارے ہیں, وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ریزسٹ کرنے کے قابل نہیں رہے. اور ایون ریپبلکن پارٹی بھی کے اندر بھی جہاں کچھ ان کے مخالف تھے وہ بھی اس وقت تک خاموش نظر آ رہی ہے. تو یہی ایشو ہے کہ جس نے بھی ڈپلومیسی کرنی ہے وہ اب اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا روٹ نہیں ہے, اب وائٹ ہاؤس تک ہی پہنچنا پڑے گا اگر کسی ملک نے اپنی بات آگے پہنچانی. رائٹ, چلے ہم ڈپلومیسی کی بات کر ہی رہے ہیں. خرم صاحب, یو ور اے پارٹ آف اے ویری امپورٹنٹ ڈیلیگیشن. اس آپریشن بنیان مرصوص کے بعد آپ لوگ گئے اور آپ لوگوں نے جا کے ڈفرنٹ کنٹریز کے کیپٹلز کے اندر پاکستان کا موقف, پاکستان کا نیریٹو بتایا. ہاؤ ڈڈ یو ایس اے, ہاؤ ڈڈ دا پیپل ان یو ایس اے, واشنگٹن اور یو این کے اندر جن جن لوگوں سے ملاقات ہوئی, انہوں نے اس کو کیسا پرسیو کیا پاکستان کے نیریٹو کو؟ جی الحمدللہ, ویسے تو آپ کو پتہ ہے کہ ایک بڑی پرانی روایت ہے کہ ہر دورہ کامیاب قرار پاتا ہے. اب آپ صحیح بتائیے گا خرم صاحب, یہ کامیاب تھا یا آپ کامیاب قرار دے رہے ہیں؟
جی میں جینوئنلی یہ کامیاب رہا. میں مثلا نیو یارک میں یونائٹڈ نیشنز میں ہمارا جانا بہت ہی مثبت تھا، کیونکہ یہ بات ہمیں وہاں جا کر واضح ہوئی کہ ہندوستان اب اقوام متحدہ اور دوسرے تمام ملٹی لیٹرل سے بھاگ رہا ہے. اور وہ چونکہ وہاں اس کو سوالات کا سامنا کرنا پڑنا تھا، تو وہ ان کا جو وفد نیو یارک کیا وہ تو یو این کے پاس سے بھی نہیں گزرا. تو یو این میں پاکستان کو بہت سراہا گیا، ہمارا بہت اچھا وہ استقبال ہوا. لیکن ساتھ یہ بھی ہے کہ یو این نے اپنی مختلف جو ان کے سربراہان تھے انہوں نے اپنی معذوری کا بھی اظہار کیا کہ وہ ہندوستان کے معاملے میں زیادہ پریشرائز نہیں کر پائیں گے. اور چونکہ سیکیورٹی کونسل جو ہے وہ اس وقت مفلوج ہے، امریکہ نے جو سٹینس لیا ہوا اسرائیل کے حق، جب تک وہ ڈیڈ لاک ریزالو نہیں ہوتا یو این تو آگے جانے کی پوزیشن میں نہیں ہے. لیکن یو این کے اندر جو تمام ممالک سے ہم ملے اس میں پاکستان کا خاص طور پہ انٹرس بارڈرز ٹریٹی کے بارے میں بہت مثبت اس کا رسپانس تھا اور ہماری بات کو غور سے سنا گیا. اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ صرف پاکستان اور ہندوستان کا تو معاہدہ نہیں ہے پانی کے معاملے میں، بہت سارے ممالک کے آپس میں معاہدے ہیں اور وہ سب اس کو بڑی غور سے دیکھ رہے ہیں کہ اگر یہ 65 سالہ ٹریٹی جو ہے یہ ٹوٹتی ہے تو پوری دنیا میں ایک ہیجان پھیلے گا کہ کیا ٹریٹیز کو توڑا جا سکتا ہے. ہم ابھی تک یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ ٹریٹی اگر ٹوٹتی ہے، کل امت شاہ کا ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے جس کے اندر ہی سیڈ کہ ہم لوگوں نے تو انٹرس واٹر ٹریٹی کو واپس نہیں لے کر جانا، یہ ہیلڈ ان ابیئنس تھا، ہیلڈ ان ابیئنس رہے گا اور پانی ہم نے ڈائیورٹ کر دینا ہے اپنے راجستھان کی طرف. تو ہم یہ اگر کی بات کر رہے ہیں، وہ فور سرٹن بات کر رہے ہیں، اب اس پہ کیا کریں گے؟ دیکھیے ہندوستانی وزیر اعظم اور ان کے وزراء کی بڑکیں ہم بہت سن چکے ہیں اور ہم نے ان کا جواب بھی دے دیا، تو لہذا ان کی ہوا ہم نے اچھی طرح نکالی تھی مارکہ حق کے دوران اور انشاءاللہ اب سفارتی سطح پہ بھی ان کو پسپا کریں گے. یہ تو ابھی معاملہ شروع ہوا ہے، ابھی تو بہت گفتگو جاری ہے. پانی کے معاملے میں یورپ میں بہت زیادہ سمپتھی تھی پاکستان کے لیے، بہت زیادہ ہمدردی اور مثبت رویہ تھا اور اس پہ لوگوں نے تشویش کا بھی اظہار کیا. یورپ میں بھی اس وقت پانی کے حوالے سے بہت زیادہ ہمارے لیے ایک کھلا میدان ہے، ایک دروازہ کھلا. واشنگٹن میں جو سب سے مثبت بات یہ تھی کہ کانگریس میں اور سینٹ میں جہاں پاکستان کے بارے میں بہت منفی رویہ تھا اب سے چند سال پہلے، اب وہ منفی رویہ نہیں ہے. اور میں خود بھی چونکہ اس منفی رویے کا سامنا کر چکا ہوں، میرے لیے بہت ہی یہ ایک خوشگوار تجربہ تھا کہ خرم صاحب you almost sound surprised. Why? جی اس لیے کہ ہم نے جس قسم کی سخت باتیں سنی تھی ان دنوں میں افغانستان میں جب امریکہ موجود تھا، اس کے مقابلے میں دیکھیں دو مثبت ایشوز تھے ہمارے سامنے. ایک تو یہ کہ یہ وفد کوئی مدد مانگنے نہیں گیا تھا، ہم کوئی کشکول لے کر کوئی ڈالر مانگنے نہیں گئے تھے امریکہ سے، نہ ہم سے ان سے کوئی ملٹری ایڈ مانگ رہے تھے، نہ ہم ان سے کوئی سویلین ایڈ مانگ رہے تھے. اس کی وجہ سے بھی وہ ایک بیک فٹ پہ تھے کیونکہ انہیں تو عادت تھی کہ پاکستان کی طرف سے وفد جو آتے ہیں وہ ایڈ مانگنے آتے ہیں. تو لہٰذا ایک تو وہ دروازہ بند تھا الحمدللہ. دوسرا ایشو یہ تھا کہ افغانستان جو ہے وہ ایک ڈراؤنا خواب سمجھ کر انہوں نے اب پیچھے پھینک دیا. اور چونکہ پاکستان کے ساتھ جو مخاصمت تھی افغانستان ریلیٹڈ تھی، تو پاکستان کو بھی وہ اب ایک نئی نظر سے دیکھ رہے ہیں. اس لیے ہمیں بہت ہی ایک خوشگوار جو ہے تجربہ ہوا کانگریس میں اور سینٹ میں. جو سرکاری طور پہ ہماری میٹنگ ہوئی ایک ہی ہوئی، اس میں ہمیں یہ نظر آیا کہ جو میں نے پہلے ذکر کیا صدر ٹرمپ اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے درمیان جو ایک کافی خلیج ہے، وہ خلیج نظر آئی کہ وہاں انہوں نے کہا دیکھیے ہم دیکھیں صدر ٹرمپ نے بڑا زبردست کام کیا، پاکستان اور ہندوستان کے درمیان سیز فائر کروایا، لیکن سیز فائر اب ہو گیا ہے تو باقی معاملات آپ کو خود لے کر آگے چلیں طے کرنے ہوں گے. ایٹ دا سیم ٹائم ٹرمپ ہیڈ سیڈ کہ میں جو ہے اس کو بات چیت کرواؤں گا. ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے لہٰذا امریکہ میں اب دو اسٹیبلشمنٹ کچھ اور کہہ رہی ہے اور صدر ٹرمپ جو ہیں مجھے یہ بتا دیجیے گا، پاکستان کے بارے انڈیا پاکستان کا میٹر، اسرائیل ایران کا میٹر، ان دونوں ایشوز میں آپ کو ایک کلیئر چیز نظر نہیں آ رہی کہ یونائٹڈ نیشنز جس کو جنگیں روکنے کے لیے بنایا گیا تھا وہ اپنا کام کرنے سے قاصر ہو چکی ہے، اب وہ جنگیں نہیں روک پا رہی ہے. تو اگر یہ ہو گیا ہے تو پھر الٹیمیٹلی کیا خانہ پوری رہ گئی ہے یونائٹڈ نیشنز کی؟ اور پھر اگر یہ نہیں چلتا اور یہ جنگ بھی آگے چلتی ہے ایران اسرائیل USA والی، تو دین واٹ؟ پاکستان کدھر سٹینڈ کرے گا؟
यूएन के तो अंदर खुद लोगों ने कहा कि इस वक्त यूएन बिल्कुल मफलूज है और हम दुनिया में किसी भी अमन करवाने के काबिल इस वक्त तो नहीं है, नंबर 1। दूसरा ये है कि पाकिस्तान को हर रोज सुबह उठकर पाकिस्तानियों को शहीद जुल्फिकार भुट्टो और डॉक्टर कदीर और मोहम्मद नवाज शरीफ का शुक्रिया अदा करना चाहिए जिन्होंने पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया, क्योंकि अब पूरी दुनिया में इस वाकये के बाद, अमेरिका के ईरान पर हमले के बाद एक रेस होगी कि कौन सा मुल्क पहले एटमी सलाहियत हासिल करता है, क्योंकि जो वर्ल्ड ऑर्डर है वो ब्रेक हो गया है। अमेरिका उस तरह उसको चलाने के लिए तैयार नहीं है और उसके लिए जो कुछ जैसे भी थे असूलों की बुनियाद पर जो है कुछ बैनुल-अक़वामी फैसले हुआ करते थे, अब वो नहीं रहा। This is a very important point. What you've said is extremely important. But thank you very much for joining me in the program. It was a pleasure have. ये बात तो तय पा गई कि शायद ये ईरान पे हमले ने किसी तरीके से ईरान को जौहरी तंसीबात बनाने से रोका तो नहीं, या जौहरी हथियार अपनाने से रोका तो नहीं, बल्कि रेस बढ़ जाएगी। इसलिए क्योंकि यूक्रेन की मिसाल आ गई, यूक्रेन ने अपना न्यूक्लियर एसेट्स फोरगो किए थे, उसके ऊपर रशिया का हमला और यूएस की लैक ऑफ बैकिंग हमें नजर आई। और दूसरी तरफ ईरान वाला मामला भी यही है कि शायद अगर ईरान न्यूक्लियर पावर होता तो उसके साथ ये ना हो रहा होता। अब दुनिया के बहुत सारे ममालिक में ये सोच आएगी कि एक अलग जंग शुरू हो गई है या अलग दौड़ शुरू हो गई है। हाउ वुड दिस गो फॉर द एंटायर वर्ल्ड? ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद शो को कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। शो के बिल्कुल आगाज में आपको बता रही थी कि असल में हुआ क्या, और ईरान के साथ एक तरफ बातचीत, बगल में छुरी मुंह में राम राम वाला हिसाब हुआ ईरान के साथ कि एक तरफ गुफ्तगू हो रही थी, ये बात चल रही थी कि शायद बातचीत से डीन्यूक्लियराइजेशन की तरफ जाया जाएगा, लेकिन बातचीत करते करते इसराइल का हमला हुआ। दूसरी तरफ कल 2 हफ्ते का एक मोहलत देने के बाद फिर दूसरे दिन ही हमला कर दिया गया। हुआ क्या वो मैं आपके सामने रखूंगी। ईरान और अमेरिका के दरमियान जौहरी मामलात के कुछ मुज़ाकरात चल रहे थे। इस मुज़ाकरात के अंदर जब इसराइल ने ईरान पर हमला कर दिया तो मुज़ाकरात ऑटोमेटिकली सबोटाज हो गए, रुक गए। ईरान जब यूरोपीय ममालिक के साथ मुज़ाकरात कर रहा था तो ट्रंप ने कहा कि जी ईरान सिर्फ अमेरिका से मुज़ाकरात करना चाहता है, बाकी किसी से मुज़ाकरात करना ही नहीं चाहता है। आज अमेरिका ने ईरान पर हमला कर दिया। ईरान के खिलाफ इसराइली जारहियत में अमेरिका भी आज शामिल हो चुका है। अमेरिका ने आज सुबह ईरान के 3 न्यूक्लियर साइट्स फर्दो, नतंज और इस्फहान पर हमले की। अमेरिकी तैयारों ने फर्दो की जौहरी साइट पर 6 बंकर बस्टर बॉम्ब्स गिराए। अमेरिका ने जदीद तरीन तैयारे B-2 स्टेल्थ तैयारे हैं, ये बेसिकली स्टेल्थ बॉम्बर तैयारे हैं, इनके साथ ईरान की इन तीनों जौहरी फैसिलिटीज पे अटैक किया, इनको निशाना बनाया। इसके अहदाफ में एक तेहरान के जनूब में दूर दराज पहाड़ी इलाके के अंदर कायम यूरेनियम की इनरिचमेंट का मरकज है। इसका नाम फर्दो है, जो ईरान के जौहरी अज़ाइम के लिए इंतहाई इंपॉर्टेंट, इंतहाई कलीदी करार दिया जाता है। सदर ट्रंप ने अमरीकी अवाम से खिताब करते हुए कहा कि अमरीकी फिजाइया ने ईरान के 3 अहम जौहरी मराकिज पर कामयाबी से हमला किया है और हमले के अंदर फर्दो एटमी प्लांट को मुकम्मल तौर पर खत्म कर दिया। और साथ ये भी बताया कि हमले के दौरान जो तमाम तैयारे हैं वो ईरान के फिजाई हदूद से बाहर पहुंच चुके हैं और उनके वापसी का सफर भी जारी है। ये उस टाइम पर जिस टाइम पर इमीडिएटली स्पीच की थी। सर ट्रंप ने दावा किया कि फर्दो जौहरी मरकज पर जो बमों का मुकम्मल पेलोड गिराया गया है, जिससे इस अहम जौहरी साइट को शदीद नुकसान पहुंचा है। और साथ ही ये भी कहा कि दुनिया के किसी भी दूसरे फौजी इदारे के पास इस नौइयत का ऑपरेशन करने की कोई सलाहियत ही नहीं है। ट्रंप ने अपने मुख्तसर खिताब के अंदर ये कहा है कि जी अगर अमन जल्द नहीं कायम हुआ तो हम दुरुस्तगी, रफ्तार और महारत के साथ इन दूसरे अहदाफ तक जाएंगे। इस हमले के जो ये वाली सिचुएशन थी, इसके बाद ट्रंप ने कहा कि अब अमन की तरफ कदम बढ़ाया जाए। अजीब बात यह है कि इससे पहले भी अमन की तरफ कदम बढ़ाया जा रहा था, बट वो नहीं आगे चल सका। अच्छा, ये कितना एक्सेप्टेबल है, ये बाकी चीजें भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन ये कितना एक्सेप्टेबल है अमरीकी अवाम में, वो आपको एक जगह पे रियलाइज होगा। जो नारे बुलंद होंगे उधर से रियलाइज होगा। बेसिकली वर्मोंट के अंदर सेनेटर और साबिक सदारती उम्मीदवार बर्नी सैंडर्स वो खिताब कर रहे थे। खिताब के बाद जो आवाजें गूंज रही हैं उनकी तरफ जरा गौर कीजिएगा। Tell you something, not only is this news that I've just heard the second alarming that all of you have just heard, but it is so grossly unconstitutional. All of you know that the only entity that can take this country to war is the U.S. Congress. The president does not have the right. इसके बाद सदर ट्रंप की इंपीचमेंट की आवाजें भी बुलंद होना शुरू हो गई हैं। अमेरिका के अंदर कांग्रेस के मुख्तलिफ लोग, अमेरिका के मुख्तलिफ सियासी हरीफ और हलीफ दोनों इंपीचमेंट की बातें करने लग गए हैं कि कैबिनेट की किसी भी
इजाजत के बगैर ट्रंप ने ऐसा कैसे कर लिया कि एक मुल्क के ऊपर अटैक कर दिया और पूरे खिते के अंदर डिस्टेबलाइजिंग फैक्टर बनने के तौर पर सामने आ गए। नॉट जस्ट दैट, अब जरा अमेरिका हमले के बाद ईरान का क्या रद्द-ए-अमल है वो भी मैं आपके सामने रखूंगी। ईरान के वजीर खारजा अब्बास अरागची ने यह कह दिया है, और मैं कोट करने लगी हूं एग्जैक्टली ये स्टेटमेंट, कि अमेरिका ने ईरान के जौहरी तंसीबात पर हमला करके बैनुल-अक़वामी कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी और बेमिसाल खिलाफ वर्जी की है। दुनिया ये ना भूले कि सिफारती अमल के दौरान सबसे बड़ी खयानत अमेरिका ने की है, जिसने इसराइल की जारहियत की हिमायत करते हुए ये जो जंग है इसका आगाज कर दिया है। नॉट जस्ट दैट, उन्होंने ये भी कहा कि इस्लामी जमहूरिया ईरान अपने कौमी मफाद और सलामती के दिफा के लिए पूरे अज़्म और ताकत के साथ अमरीकी हमलों और इस मुजरमाना रियासत के खिलाफ मुज़ाहमत का हक रखता है। इससे पहले ईरान ने अमरीका को खबरदार कर दिया था कि अमरीकी हमले की सूरत में खित्ते में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाया जाएगा और मशरिक़ वस्ता के अंदर कम अज़ कम 19 मकामात पर अमरीका के इस टाइम पर फौजी अड्डे मौजूद हैं, जो बहरीन, मिस्र, इराक, उर्दन, कुवैत, कतर, सऊदी अरब और यूएई के अंदर मौजूद हैं इस टाइम पर। अब इस टाइम पर ये ट्रैवल एडवाइजरी के साथ साथ यूएई के अंदर भी और मुख्तलिफ मकामात के अंदर मुख्तलिफ कंपनियां ट्रैवल एडवाइजरी जारी कर रही हैं मिडल ईस्ट में, और अमेरिका के अंदर भी साइबर हमले के प्रीएम्पशन के अंदर एक सिक्योरिटी को हाई अलर्ट कर दिया गया है। अब सूरत हाल सिर्फ यहां तक नहीं रुक रही है, जंगी साइड पर या डिस्टेबलाइजेशन साइड पर नहीं जा रही है, बल्कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज अगर बंद हो जाता है तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज बंद होने का मतलब यह है कि जो खाम तेल की इस टाइम पे फी बैरल कीमत है वो बढ़कर $130 फी बैरल तक पहुंच जाएगी, जिसका मतलब यह है कि पूरा एशिया, पूरा यूरोप और पूरी दुनिया का ना सिर्फ और सिर्फ ऑयल की यानी क्रूड ऑयल की एक्सेप्टेंस या क्रूड ऑयल की इंपोर्ट के अंदर उसकी बिल के अंदर इजाफा आएगा, बल्कि जो ट्रेड है वो भी यहां रुक जाएगी। ये भी याद रखिए कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज एक इंपॉर्टेंट चोकिंग पॉइंट है जिसको ईरान इस्तेमाल कर सकता है। ये पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान के हवाले से यहां 20 to 21 मिलियन बैरल्स ऑफ ऑयल यानी दुनिया का 1/3 तेल और एलएनजी जो है यहां से पास होती है। नॉट जस्ट दैट, ग्लोबल इकोनॉमिक फॉल आउट इसका यह आएगा कि ये जो एशिया, चाइना, जापान, इंडिया, ये सारे ममालिक हैं, इनके तेल की कीमतें तो बढ़ेंगी, लेकिन डेवलपिंग इकोनॉमीज के लिए भी बहुत बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा। पाकिस्तान के तनाजुर में पाकिस्तान का इंपोर्ट बिल भी बढ़ता हुआ नजर आएगा, और इस बजट के अंदर जो पेट्रोलियम की कीमतों के हवाले से जो भी रद्दोबदल की गई शायद उसको रिवाइज भी करना पड़े। अनीका निसार को इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।